प्रेज़ द लॉर्ड। मसीह यीशु के फतेहमंद और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हूँ। मैं खुदा का खादम रेवरेंड अयूब सादिक फैसलाबाद पाकिस्तान से आज एक बड़ी आजाना दरख्वास्त और डॉक्टर जाकिर साहब आपके साथ शेयर करना चाहूँगा और उम्मीद करता हूँ कि आप मेरी दरख्वास्त को एक्सेप्ट करेंगे और वो रिक्वेस्ट को आप दूसरों के साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं एक हवाला पढ़ना चाहूंगा बाइबल में से, रसूलों के माल है जिसे आप लोग भी कबूल करते हैं, जो कलाम जील में लिखा हुआ है। और आपने अपने लेक्चर में कहा था कि हम अंजील को कबूल करते हैं, हम अंजील को मानते हैं। उसी अंजील में से ये हवाला है, अमाल की किताब है, 4 बाप है और उसकी मैं 12वीं आयत को तिलावत करने लगा हूं, वर्ड बाय वर्ड इसको मैं पढ़ने लगा हूं। लिखा है, और किसी दूसरे के वसीला से नजात नहीं, क्योंकि आसमान के तले आदमियों को कोई दूसरा नाम नहीं बख्शा गया जिसके वसीला से हम नजात पा सकें। आमीन। जिस तरह हम नजात का पैगाम अपनी मसीह कौम के साथ शेयर करते हैं ताकि लोग नजात पा सकें, लोग गुनाह में जिंदगी ना गुजारें, लोग मरे ना, लोग गुनाहों से खलासी हासिल कर सकें और लोग हमेशा की जिंदगी पा सकें। जिस तरह हम इस पैगाम को दूसरों के साथ शेयर करते हैं, नजात के पैगाम को, ताकि लोग नजात पा सकें, इस तरह उम्मीद है कि आप भी ऐसे ही कर रहे हैं। आप कलाम जी की बातों को दूसरों के साथ शेयर करते हैं ताकि लोग कलाम जी की बातों को जान सकें। मेरे जी, जिस तरह आप प्रेसिडेंट हैं इस्लामिक रिसर्च फाउंडेशन के और आपने तो बड़े गहरे तरीके से कलाम जी को समझा होगा और उम्मीद करता हूं कि आपने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम जो उन्होंने बातें की उनको आप जानते हैं। और उन बातों में से आपने में भी ये भी आपने सुना होगा कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मसीह कौम के साथ वादा किया है और मैं वो वादा अभी आपके साथ शेयर करूंगा। आपको वीडियो मैं आपको दिखाना चाहूंगा वो वादे की, तो काइंडली उस वादा को आप सुने और आप दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि लोग इस वादे को जान सकें कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो वादा मसीह कौम के साथ किया उसको जाने और जानने के बाद इस वादा को उसको अमली जमा पहनाए और अमली जमा पहना कर इस पाकिस्तान में, इंडिया में, बल्कि पूरी दुनिया में हम अमन का पैगाम दूसरों को दे सकें और हम सब मिलकर रह सकें और अमन सलामती के साथ अपनी जिंदगी गुजार सकें। और आई होप सो आप इस हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वादा आप दूसरों के साथ शेयर करेंगे जिस तरह आप दूसरी बातों को भी शेयर करते हैं। और मेरी दुआ है कि खुदा आपको हिकमत दे, दनाई दे, समझ दे ताकि आप कलाम जी को और गहरे तरीके से जान सकें। इसी तरह जिस तरह आप बाइबल को भी जानते हैं, अंजील की बातों को भी पढ़ते हैं, क्योंकि आपके पास 240 एडिशंस मौजूद हैं बाइबल के। तो आप, मेरी दुआ है कि आप इसको भी, खुदा के कलाम को भी, बाइबल को भी गहरे तरीके से जान सकें, इसकी सच्चाइयों को समझ सकें और वही सच्चाइयां आप दूसरों के साथ शेयर करें ताकि लोग निजात पाएं और उस मालिक का कदूस नाम इज्जत जलाल पाए। गॉड ब्लेस यू। बुक ऑफ एक्सोडस के अंदर एक कहानी है और वो कहानी बड़ी ऐसी है कि हजरत मूसा अपनी बकरियों को चरा रहे थे सहराए सीना में, तो एक झाड़ी थी जिसमें से आग निकल रही थी, वो झाड़ी जल नहीं रही थी। तो जब वो करीब गए तो उसमें से आवाज़ आई, अल्लाह ताला ने कलाम किया, हजरत मूसा से अल्लाह का कलाम भी होता था। अल्लाह ताला का कलाम आया कि मूसा, मैं इब्राहिम का खुदा हूँ, इसहाक का खुदा हूँ, याकूब का खुदा हूँ, तुम्हारे आबा व अजदाद का खुदा हूँ। तुम ये बता दो फिरौन की उम्मत को कि उनकी फरियाद अल्लाह ने सुन ली है। अच्छा, उस जगह पर सेंट कैथरीन ने एक मॉनेस्ट्री बना दी, एक चर्च बना दिया
وہ یہ بنا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے تقریباً 300 سال پہلے. انہوں نے ایک ڈیلیگیشن بھیجا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس 625 میں AD میں. اس ڈیلیگیشن نے کہا کہ جی ہمیں چرچ کو پروٹیکشن چاہیے. اس کے جواب کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ڈاکومنٹ بھیجا ان کا جو آج تک سینٹ کیتھرینز مونسٹری میں محفوظ ہے. آج تک محفوظ ہے. ایسے ڈاکومنٹس دنیا میں شاید چند ہی ہوں گے جس میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر مبارک لگی ہوئی ہو. وہ مہر مبارک جس کو ہم گھروں میں سجاتے ہیں جس پر محمد لکھا ہوا، اس ڈاکومنٹ کے اوپر وہ مہر مبارک بھی ہے اور جب سے وہ وہاں پریزروڈ ہے. اچھا وہ ڈاکومنٹ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ محمد ابن عبداللہ کا یہ معاہدہ ہے اور یہ وعدہ ہے مسیحی برادری کے لوگوں کے ساتھ. اور وہ کہتا کیا ہے؟ 8 چیزیں کہتا ہے. آپ صبر کے ساتھ سن لیجیے، بڑے اختصار سے بات کروں گا. پہلی چیز یہ کہی کہ ان کے گرجا گھروں کو تباہ مت کرو. اچھا یہ کویننٹ ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اپنی امت کا مسیحی برادری کے ساتھ، اور کوئی ٹائم لمٹ نہیں. انہوں نے کہا کہ ان کے گرجا گھروں کو تباہ مت کرنا. دوسری بات انہوں نے کی، اس کو کنفرم کیا کہ ان کے گرجا گھروں کو نقصان مت پہنچانا. دوسرا سینٹنس. تیسرا یہ ہے کہ ان کے گرجا گھروں میں سے کوئی سامان مت لے جانا، ہے نا. پھر چوتھا یہ ہے کہ ان کے قاضیوں کو کبھی بدلنا مت. اگر یہ اپنا انصاف کرنا چاہتے ہیں تو ان کو قاضیوں کو بدلنا مت، ان کے پادریوں کو نہیں بدلنا. پھر فرماتے ہیں کہ ان کی عورتوں کے ساتھ زبردستی شادی نہیں کرنا جب تک ان کی مرضی نہ ہو. یہ حضور اکرم یار احادیث جو ہے نا وہ اقوال ہیں جو کئی راویوں سے گزر کر آئے ہیں. کہیں 10 ہیں، کہیں 15 ہیں. یہ تو ڈاکیومنٹ ہے اور یہ ڈاکیومنٹ چھپا رہے کس طرح سے. میں نے تو 2006 میں اس کے اوپر مضمون لکھا. اس کا ٹرانسلیشن بھی ظہور اکرم صاحب ہیں، انہوں نے انگریزی میں کیا تھا، اپنی کتاب میں لکھا. اچھا، اور 7ویں چیز یہ ہے کہ پھر یہ آخر میں پھر کہا کہ ان کی عبادت گاہوں کا احترام کرنا. اور 8ویں چیز ہے یہ ہے جو بہت اہم ہے، یہ معاہدہ میرا اور میری امت کا مسیحی برادری کے ساتھ تا قیامت ہے. اچھا اتنی بڑی چیز، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کا پرچہ اتنی بڑی چیز. اچھا اس کی تصویریں بھی میں نے ڈان کو بھیجی. ڈان اخبار نے تصویریں نہیں چھاپی، مگر یہ کہ یہ مضمون میرا چھاپا کسی اور پیرائے میں تھا مگر میں نے دیا. اچھا یہ پہلا معاہدہ ہے. دوسرا معاہدہ قائد اعظم نے کیا، یعنی 11 اگست کو قائد اعظم نے معاہدہ کیا. مطلب یہ پاکستان تھینکفل ٹو یو کہ آپ نے اتنی تفصیل کے ساتھ یہ چیزیں بتائی ہیں جو لوگوں کو پتہ چلنی چاہیے. اور ہم کہاں رہ رہے ہیں؟ اسلامک ریپبلک آف پاکستان، اسلامی جمہوریہ پاکستان. آرگومنٹ ہو. میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے عہد نامے کی آپ سے بات کی. وہ عہد نامہ معاہدہ نہیں ہے نا. اس میں صرف یہ وعدہ کیا گیا کہ ہم کریں گے یہ ساری چیزیں. دوسری طرف سے کوئی مطالبہ نہیں، کوئی ifs and buts نہیں ہے. اور اس کا یہ ہے کہ تا قیامت ہے. اور ایک چیز میں بتانا بھول گیا، اس کے اندر ایک سینٹنس یہ بھی ہے کہ اگر جو اس کی مخالفت کرے گا وہ اپنے نبی کی مخالفت کر رہا ہوگا.